बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों अगर आप कारोबारी मकासद के लिए सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर कर्जा हासिल करना चाहती हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनाई जा रही है। मोबिलिक माइक्रो फाइनेंस बैंक की जानिब से 2022 का कारोबारी कर्जा प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो अपना ज़ाती कारोबार शुरू करना चाहती हैं छोटे लेवल पे, अब आप 50,000 रुपए से लेकर 3.5 लाख रुपए का कर्जा फौरी तौर पर हासिल कर सकते हैं। ठीक है, इस कर्जे को आपने माहाना किस्त के साथ वापस करना होगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा कौन सी शर्तों के ऊपर आपको ये कर्जा मिल सकता है और किन शरात ज़वाबित के ऊपर आपको ये कर्जा मिलेगा, मंथली किस्त आपने कितनी अदा करनी है, ये सारी तफसीलात मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप एक चीज़ नोट कर लें, आप कारोबार शुरू करना चाहते हैं या कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं तो आप इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, कर्जा दोस्तों कम से कम आपको 50,000 रुपये मिल सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको 3.5 लाख रुपए तक का कर्जा मिल सकता है। इस कर्जे को दोस्तों आपने 2 साल के अंदर अंदर महाना किस्त के साथ वापस करना होगा। आप 1 लाख रुपए कर्जा लें, 2 लाख लें, 3 लाख लें या 3.5 लाख, जितना भी कर्जा दोस्तों आप लेंगे आपको बताया जाएगा जी आपके महाना किस्त इतनी बनती है, आपने हर महीने अपनी किस्त अदा करते रहना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों कर्जा लेने के लिए कुछ शर्तें ज़वाबित हैं, अगर आप इनको पूरा करेंगे तो फिर आपको ईजीली कर्जा जो है मिल सकता है। नंबर 1 पे दोस्तों शर्त यह है कि आपके घर की सालाना आमदन जो है वो तकरीबन 12 लाख रुपए तक होनी चाहिए। ठीक है, अब सालाना का मतलब ये है कि आपके घर के कमाने वाले 5 आदमी हैं, 2 आदमी हैं, 6 आदमी हैं, 10 आदमी हैं। अगर आपके घर की टोटल आमदन जो है 1 साल की 12 लाख रुपए तक है तो फिर आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बिजनेस मकासद के लिए आप कर्जा ले सकते हैं। नंबर 2 पे दोस्तों अगर आपकी एज 20 साल से लेकर 60 साल के दरमियान में है तो फिर आपको कर्जा जो है मिल सकता है। ठीक है, और इसके बाद दोस्तों अगर आप कारोबारी मकासद के लिए कर्जा लेना चाहते हैं तो जिस कारोबार के लिए आप कर्जा लेना चाहते हैं उस कारोबार में कम से कम 2 साल का आपके पास तजर्बा होना चाहिए। ठीक है, अगर आपको कारोबार करते हुए कहीं पे 2 साल हो चुके हैं या आपके पास 2 साल का तजर्बा मौजूद है कारोबार करने का तो आप इस कर्जा प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे उन्होंने कहा जी आपके पास वैलिड शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। ठीक है, एक्सपायर्ड शनाख्ती कार्ड आपके पास नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास वैलिड शनाख्ती कार्ड मौजूद है, आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तो आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कहा जी आप किसी किस्म के डिफॉल्टर नहीं होने चाहिए। अगर आपने किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या किसी बैंक से या किसी मालियाती इदारे से कर्जा लिया हुआ है, अभी तक आपने वापस नहीं किया तो आप पहले उसका कर्जा वापस करें जिस इदारे से आपने कर्जा लिया हुआ है। ठीक है, अगर आप किसी के डिफॉल्टर हैं किसी इदारे के तो आप कर्जे के लिए अप्लाई ना करें, आपकी दरख्वास्त को रिजेक्ट किया जा सकता है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे इन्होंने कहा है जी मोबिलिक माइक्रो फाइनेंस बैंक वालों ने कि ये जो कर्जा है पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों के अंदर अवेलेबल है। आप पाकिस्तान के किसी भी बड़े शहर में मोबिलिक माइक्रो फाइनेंस बैंक की ब्रांच में जाएं, वहां जाने के बाद आप जो है कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों बात करते हैं जी गारंटी की। जब आपको कर्जा दे दिया जाएगा तो आपने कम से कम एक बंदे की इनको गारंटी मुहैया करनी। कोई भी बिजनेसमैन बंदा या फिर सैलरी पर्सन बंदा जो है आपकी गारंटी मुहैया करेगा जी ये बंदा कर्जा वापस करेगा, तो एक बंदा आपने गारंटी के तौर पे इनको मुहैया करना होगा। इसके बाद दोस्तों जितना भी कर्जा आप लेंगे आपने 3 महीने से लेकर 24 महीने के अंदर अंदर कर्जे को वापस करना होगा। ठीक है, कर्जे को वापस दोस्तों आपने EMI के ऊपर करना है। EMI का मतलब है इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट। ठीक है, आपको बता दिया जाएगा जी आपकी महाना किस्त इतनी बनती है, आपने हर महीने अपनी किस्त अदा करते रहना है। तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं जो लोन टिकट है कम से कम 50,000 रुपये आप कर्जा ले सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा 3.5 लाख रुपए का ये कर्जा आपको मिल सकता है। ठीक है, लोन टाइम की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों ने क्लियर लिखा हुआ है 3 से 5 दिन के अंदर अंदर आपका कर्जा जो है उसको मंजूर कर लिया जाता है। मिनिमम 3 दिन का टाइम है, ज्यादा से ज्यादा 5 दिन का टाइम है। हो सकता है जब आप कर्जे के लिए अप्लाई करें आगे सैटरडे संडे की छुट्टी होती है तो अगर छुट्टी के दिन को निकाल दिया जाए तो 3 दिन के अंदर अंदर आपको कर्जा जो है बैंक से मिल जाता है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों बात करें प्राइसिंग की यानी मार्कअप की, सूद की कि आपसे सूद कितना चार्ज किया जाएगा तो यहाँ पे इन्होंने ये कहा है जी बैंक की पॉलिसी के मुताबिक आपसे मार्कअप चार्ज किया जाएगा। अब बैंक की पॉलिसी क्या है मार्कअप के बारे में वो सारी तफसीलात आपने इनसे एक मरतबा पूछ लेनी है। यहाँ पे इन्होंने इसके बारे में कुछ भी नहीं लिखा कि आपसे मार्कअप 15% सालाना लिया जाएगा, 10% लिया जाएगा, 5%, इसकी कोई डिटेल यहाँ पे इन्होंने मेंशन नहीं की। ठीक है, तो आपने एक मरतबा इनसे पूछ लेना है जी मैं इतना कर्जा लेना चाहता हूं, मुझे बताएं मुझे सूद कितना पे करना होगा। ठीक है, अगर आपको दिल माने तो आप कर्जे के लिए अप्लाई करें, अगर आपको दिल नहीं मानता तो आप कर्जे के लिए अप्लाई ना करें। कोई भी बैंक आपको सूद के बगैर कर्जा नहीं देता। ठीक है,
اس کے بعد دوستو یہاں پہ میں آپ کو کچھ اور چیز بتاتا چلوں، اگر تو آپ کا بینک اکاؤنٹ موبی لنک مائکرو فائنانس بینک میں موجود ہے تو پھر تو آپ کے لیے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں، آپ کو ایزیلی قرضہ جو ہے مل سکتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ بینک کے ویریفائی پرسن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا اس بینک میں اکاؤنٹ موجود نہیں ہے تب بھی آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، اس کے لیے چند کاغذات کی آپ کو ضرورت ہوگی، ٹھیک ہے۔ نمبر 1 پہ تو دوستو آپ کو سیلری سلپ کی ضرورت ہوگی، پروف آف انکم آپ کے پاس ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ جاب پرسن ہیں، سیلری پرسن ہیں، آپ کا تعلق تنخواہ دار طبقے سے ہے تو آپ کو سیلری سلپ کی ضرورت ہوگی جس کے اوپر لکھا ہوگا جی آپ کی اتنی سیلری ہے، ٹھیک ہے۔ آپ 20,000 روپے ماہانہ کماتے ہیں، 15,000 کماتے ہیں تو سیلری سلپ آپ کو لازمی چاہیے ہوگی کاروباری قرضہ لینے کے لیے۔ نمبر 2 پہ دوستو آپ کے پاس ایک تصویر ہونا چاہیے، ایک شناختی کارڈ کی کاپی ہونی چاہیے اور اوریجنل شناختی کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اس کے بعد دوستو یوٹیلٹی بل کی کاپی بھی آپ سے لی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ایک بندہ آپ نے گارنٹی کے طور پہ مہیا کرنا ہوگا۔ یہ چند ایک ضروری چیزیں ہیں جن کو آپ نے پورا کرنا ہے۔ اگر آپ بینک کی پالیسی کے مطابق اپلائی کریں گے، بینک کے ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشن کو پورا کریں گے تو آپ کو ایزیلی قرضہ جو ہے مل سکتا ہے۔ پاکستان کے اندر میجورٹی لوگ ایسے ہیں جو کہ قرضہ تو لینا چاہتے ہیں لیکن بینک کی پالیسی کو فالو نہیں کرتے، ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ بینک کے شرائط و ضوابط کے اوپر قرضہ دیتا ہے، بس ان کو یہ پڑی ہوتی ہے کہ یار یوٹیوب کے اوپر ویڈیو دیکھ لی آپ قرضے کے لینے کے لیے جاتے ہیں، بس میرا تو انتظار ہو رہا ہے بینک کے اندر صاحب کب آئیں گے اور کب مجھے قرضہ مل جائے گا۔ تو ایسی چیزیں نہیں ہیں، آپ پہلے یہ دیکھا کریں، بینک میں جا کے انفارمیشن لے لیا کریں جی میں اتنا قرضہ لینا چاہتا ہوں، اس کام کے لیے لینا چاہتا ہوں، مجھے بتائیں مجھے کیسے قرضہ ملے گا، وہ ساری ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ اگر آپ کا دل مانتا ہے تو آپ قرضے کے لیے اپلائی کریں، اگر آپ بینک کی پالیسی کے مطابق قرضے کے لیے اپلائی کریں گے تو آپ کو ضرور قرضہ ملے گا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ موبی لنک مائکرو فائنانس بینک سے کاروباری قرضہ لینا چاہتے ہیں تو دوستو آپ نے اپلائی ناؤ کے اوپر کلک کر دینا ہے، ان کی ویب سائٹ کے اوپر آن لائن فارم یہاں پہ چھوٹا سا دیا ہوا ہے، تو یہاں پہ دوستو آپ نے ان کی ساری ڈیٹیل کو یہاں پہ ایک مرتبہ پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جو چیز آپ سے پوچھی گئی ہے آپ یہاں آ کے جو ہے پہلے ایک مرتبہ ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کو پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے یہاں پہ آئی ایم انٹرسٹڈ کے اوپر آپ نے کلک کر دینا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ فارم پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں اور اس کے بعد 24 گھنٹے کے اندر جو ہے آپ کو بینک کی جانب سے کال آتی ہے اور آپ کے سے پوچھا جاتا ہے جی آپ کہاں پہ رہنے والے ہیں، بزنس کون سے علاقے میں آپ شروع کرنا چاہتے ہیں، کون سا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، قرضہ آپ کو کتنا چاہیے، ساری ڈسکشن آپ کے ساتھ ہوتی ہے اور اس کے بعد جو ہے آپ کو قرضہ کیسے مل سکتا ہے اس کی ڈیٹیل آپ کے سامنے جو ہے آپ کو بتائی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو یہی کہا جاتا ہے کہ اگر آپ لون لینا چاہتے ہیں تو اپنے قریبی موبی لنک مائکرو فائنانس بینک کی برانچ میں جا کے آپ قرضے کے لیے اپلائی کریں۔ تو آن لائن اپلائی کرنے کا آپ کو اتنا فائدہ نہیں ہے، میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ اپنے قریبی موبی لنک مائکرو فائنانس بینک میں جائیں، وہاں جانے کے بعد آپ فارم لیں، فارم کو پر کریں، ضروری کاغذات کے ساتھ جمع کروائیں اور 3 دن کے اندر قرضہ جو ہے آپ کے موبی لنک مائکرو فائنانس بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو اپنے قریبی موبی لنک مائکرو فائنانس بینک میں جا سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات کا لنک میں نے نیچے ڈسکرپشن کے اندر دے دیا ہے، آپ اس کو اوپن کریں اور یہاں کہ آپ آن لائن فارم پر کر کے بھی جمع کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آخری بات آ جاتی ہے کہ دوستو اگر آپ کاروباری مقاصد کے لیے قرضہ لیں گے تو آپ کی ماہانہ قسط کتنی ہوگی؟ تو دوستو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ قرضہ کتنا لے رہے ہیں۔ اگر آپ فار ایگزامپل یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کیونکہ 24 مہینے کے اندر آپ نے قرضے کو واپس کرنا ہے، اگر آپ 2,40,000 روپے قرضہ لیتے ہیں تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی صرف 10,000 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 1,00,000 روپے قرضہ لیتے ہیں تو ظاہر بات آپ کی ماہانہ قسط بھی اتنی ایک بنے گی، تو آپ نے یہ دیکھنا ہے آپ کو کتنے پیسوں کی ضرورت ہے۔ تو یہ بیسیکلی جو قرضہ انٹروڈیوس کروایا گیا ہے یہ کاروباری مقاصد کے لیے قرضہ ہے، بزنس کے لیے قرضہ ہے۔ تو اگر آپ چھوٹے لیول پہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز.pk چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔